बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोरल ड्रा में आज हम पैनाफ्लेक्स को डिज़ाइन करने जा रहे हैं। ये पैनाफ्लेक्स आप लोगों के सामने जो हम डिज़ाइन करने लगे हैं, ये 3 फुट बाय 8 फुट की पैनाफ्लेक्स है, जिसको आज हम डिज़ाइन करना सीखेंगे कि किस तरीके से हम इसका साइज़ सेट करते हुए कैसे इसकी सारी एडजस्टमेंट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और सीखते हैं। सबसे पहले हम पैनाफ्लेक्स डिज़ाइन करने के लिए इंचज़ को फीट में तब्दील कर लेंगे। मैं इसको लैंडस्केप कर रहा हूँ, साइज़ रख रहा हूँ 8 फीट चौड़ाई ले रहे हैं, 8 फीट, जबकि 3 फीट हम उसकी लंबाई ले रहे हैं। ये देखें कि ये हमने फ्लेक्स जो है ये इसमें हम तैयार करेंगे। डबल क्लिक किया मैंने रेक्टेंगल के ऊपर, तो इसके ऊपर आप लोग देख सकते हैं कि एक अदद रेक्टेंगल लग चुकी है। ए पे क्लिक करते हैं और टाइप करना शुरू करते हैं लूनर कंप्यूटर कॉलेज, और इसको यहाँ से खींच के आप लंबा कर लें। ये देख सकते हैं आप लोग जितना आपने करना है। जो आपने फ़ॉन्ट लगाना है वो आप यहाँ पे आप लगा सकते हैं। मैं रिकमेंड करूँगा कि ऐसा फ़ॉन्ट लगाएं जो इजीली पढ़ा जा सके। एरियल ब्लैक बेटर फ़ॉन्ट है, ये आप देख लीजिए। यहाँ पे देखें ये लिख दिया गया है लूनर कंप्यूटर कॉलेज। और अभी हम इसका बैकग्राउंड अच्छा सा सेट करेंगे, तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए और समझिए कि किस तरीके से हम एक खूबसूरत सी फ्लेक्स जो है वो तैयार कर रहे हैं 3 बाय 8 फीट की। इसके बाद हम यहाँ पे दिख रहे हैं बॉयज़ एंड गर्ल्स। इसको भी देखिए मैंने यहाँ से बड़ा कर लिया, ठीक है। ये हमने बॉयज़ एंड गर्ल्स लिख दिया। बेसिक एंड एडवांस कंप्यूटर कोर्सेज, इसको भी हम यही एरियल ब्लैक ले रहे हैं, ठीक है। इसको इसके अंदर आप एडजस्ट कर लीजिए। इसको प्रेस करके शिफ्ट ये प्रेस करके ना, तो आप सी दबाएंगे ना, सेंटर में आ जाएगा अपने आप ही, ठीक है। लीजिए कि ये हमने बेसिक एंड एडवांस कंप्यूटर कोर्सेज दे दिया, ठीक है। और इसको भी नीचे करें और इसको हम यहाँ से ना थोड़ा फैला लेते हैं इस तरीके से, देखें, ताकि ये हमारे पास बड़ा सा आ जाए लिखा हुआ, ठीक है। ये चीज़ आ चुकी है, ठीक है। अब देखें, अगर मैं इसको कोई शेड वेड देना चाहता हूँ, आउटलाइन वगैरह लगाना चाहता हूँ, तो मैंने शिफ्ट F2 प्रेस किया है और इसको अब मैंने इसके अंदर लेफ़्ट क्लिक किया है, तो इसमें देखें वाइट कलर हो गया। और राइट क्लिक किया है तो आउटलाइन के ऊपर, तो मैंने आउटलाइन ये दे दी है। F12 दबाया, बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज, ठीक है। और इसको मैंने बढ़ा दिया है, ये देखें हमने आउटलाइन इतनी बढ़ा दी। इसके अंदर मैंने देखें ये ब्लू कलर दे दिया इस तरीके से। आउटलाइन को मैंने थोड़ा और मैं बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं किस तरह से हमने ये लूनर कंप्यूटर कॉलेज लिख दिया। फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए ले लेते हैं, तो अंदर हम ये कलर कर देते हैं, ठीक है। और बाहर हम इसको आउटलाइन ब्लू कर देते हैं, ठीक है। अब बेसिक एंड एडवांस्ड कंप्यूटर कोर्सेज जो हैं उनको हम सेलेक्ट कर लेते हैं, उनको जो भी कलर देना है आप दे सकते हैं। राइट क्लिक करके ये देखें मैंने इसकी आउटलाइन को पर्पल कर दिया, ठीक है। ये देख लें, ठीक है। अब मज़ीद हम यहाँ पे कुछ लिख देते हैं, जैसे CCAG CIT कंप्यूटर ग्राफिक्स वेबसाइट डेवलपिंग, ठीक है, फ्रीलांसिंग, AutoCAD, कंप्यूटर टाइपिंग। अब इसको मैं सारे को ये देखें इस तरह से खींच लेता हूँ। इसको भी अब आप लोग जो है वो जो फ़ॉन्ट आपने देना है वो आप यूज़ कीजिए। मैं एरियल ब्लैक ही दे रहा हूँ इसको भी, ठीक है। और ये देखें कि इसके अंदर इसको फिक्स कर लें और इसको सिलेक्ट करके सी प्रेस करें ताकि ये सेंटर अलाइन हो जाए, ठीक है। और यहाँ पे देखें मैंने इसको रख दिया, लिख दिया। इसको थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखें, और हमने इसको कंप्लीट कर लिया है यहाँ तक, ठीक है। अब इसको मैं ऐसा कर रहा हूँ कि ये एक अदद मैंने रेक्टेंगल इसके ऊपर लगाई है, ठीक है, फुल।
اور اس کو میں نے کر دیا ہے ریڈ اور شفٹ پیج ڈاؤن کر کے پیچھے کر دیا ہے، جبکہ اس کو میں نے جو رائٹنگ اس کے اوپر رکھی ہے وہ میں نے وائٹ کر لی ہے، ٹھیک ہے، اور آؤٹ لائن میں نے اس کی بلو کر دی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ F12 کو پریس کیا ہے، اسکیل ود امیج کر کے میں نے اس کو پیچھے آؤٹ لائن جو ہے وہ میں نے بلو کر دی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو میں نے سلیکٹ کیا ہے اور کنٹرول جی سے گروپ کر لیا، ٹھیک ہے۔ اچھا دیکھیں، اب اس کو میں نیچے لایا، اب میں اس کو اس میں رکھوں گا، کیسے رکھوں میں یہ دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، اس کو سلیکٹ کیا میں نے، ایفیکٹ، پاور کلپ، انسائڈ کنٹینر، اس پہ میں نے رکھ دیا اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد اب میں اس کو واپس آتا ہوں یہاں پہ ایفیکٹ کے اندر، پاور کلپ، اور ایڈٹ کر رہا ہوں، اور اس کو اب میں نیچے کی طرف اتار کے لے کے آ رہا ہوں، وہ دیکھیں کہ باقی یہاں پہ میں نے رکھ دیا اس کو، ٹھیک ہے۔ ایفیکٹ، پاور کلپ، فنش ایڈیٹنگ، اپنی ویب سائٹ ہم لکھیں گے یہاں پہ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بڑا سارا کر لیں۔ میں یہاں پہ کوئی ساتھ میں کوئی پکچر وغیرہ لانا چاہتا ہوں، اس کو میں نے سلیکٹ کیا پکچر کو، دیکھیں یہاں سے میں دیکھتا ہوں کہ یہ کتنی بڑی، کہاں پہ میں اس کو لگاؤں گا پکچر کو، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں۔ تو اس کو میں اس طرف لگانا چاہتا ہوں تو میں یہاں سے اس کو فلپ کر دیتا ہوں اس طریقے سے، ایفیکٹ، پاور کلپ، ٹھیک ہے، انسائڈ کنٹینر، اور یہاں پہ رکھ دیتے ہیں، دیکھیں یہ اس میں چلی گئی ہے۔ ایفیکٹ کریں جناب، پاور کلپ ایڈٹ کر لیں، ٹھیک ہے، اور اس کو اب ہم یہاں سے ادھر ایڈٹ کر دیتے ہیں تصویر کو، یہ دیکھیں یہ ہم نے ایڈٹ کر دی ہے کہ یہ یہاں پہ بیٹر رہے گی، یہ دیکھیں بالکل یہاں پہ یہ ٹھیک ہے، بیٹر لگ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہماری رائٹنگ ہے اس کو ہم تھوڑا سا اوپر لے جاتے ہیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں، اور اس کو بھی ہم اٹھا کے اوپر کر دیتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اندر میں کوئی اگر یہاں سے کلر ڈالنا چاہتا ہوں اس کے اندر، تو میں یہاں پہ وہ کلر ڈال سکتا ہوں، اگر مجھے کوئی بھی کلر سیٹنگز یہاں پہ چاہیے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، تو میں وہ اسکرین بنا سکتا ہوں، دیکھیں میں نے جیسے ہی اوکے کیا تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ خوبصورت سی فلیکس جو ہے وہ ڈیزائن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے، اور اس کی آؤٹ لائن کو بھی ختم کر دیجئے، ٹھیک ہے، تو یہ لیجئے، تو یہ فلیکس آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 3x8 کی ہم نے تیار کر لی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، ٹھیک ہے، 3 فٹ اس کی لمبائی ہے اور 8 فٹ اس کی چوڑائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے سیکھ لیا ہوگا کہ آپ کس طرح سے ایک فلیکس کو ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی میری تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اجازت دیجئے گا، اللہ حافظ۔